अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम ग्राउंड ज़ीरो के साथ मैं हूं शिफा यूसुफजई। इल्ज़ामात, झगड़ों, नाकाम सियासी मज़ाकरात और मुतनाज़ कानून साजी के शोर में मौजूदा पार्लियामेंट का पहला साल गुजर गया और आज सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी के ऐवान के मुश्तरका इजलास से खिताब के बाद नए पार्लिमानी साल का आगाज़ हो गया है। गुज़िश्ता कई असम्बलियों की तरह मौजूदा पार्लियामेंट का आगाज़ भी धांधली के इल्ज़ामात की बाज़गश्त में हुआ कि जब PTI ने गुज़िश्ता साल मार्च में बनने वाली पार्लियामेंट को फॉर्म 47 की पार्लियामेंट कहा और मौलाना फजलुर रहमान ने इसे अवाम की गैर नुमाइंदा और जाली असम्बली करार दिया। हुकूमत और अपोजिशन का शदीद इख्तिलाफ और ऐवान में आए रोज़ होने वाली लड़ाई तो अपनी जगह, मगर अहम तरीन बात यह है कि आज अपने खिताब में सदर मुमलिकत ने वफाक की जानिब से दरियाए सिंध से नहरें निकालने के मंसूबे पर अदम एतमाद कर दिया है और उसको वफाक की एक तरफा पॉलिसी करार देते हुए हुकूमत को खबरदार किया है कि ऐसी पॉलिसियाँ वफाक पर शदीद दबाव का बाइस बन रही हैं। सदर जरदारी के बकौल वो तजवीज़ और इस मंसूबे की बतौर सदर हिमायत नहीं कर सकते और वो हुकूमत को ये मशवरा देंगे कि वो इस तजवीज़ को तर्क करते हुए तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर इत्तेफाक राय से काम करे। एक ऐसी पार्लियामेंट के जो पहले ही 26वीं आइनी तरमीम और पीका तरमीमी एक्ट जैसी मुतनाज़ कानून साजी का बोझ उठाए हुए इसी पार्लियामेंट के फ्लोर पर खड़े होकर सदर मुमलिकत का वफाक की एक मखसूस सूबे के हवाले से पॉलिसी पर सवाल उठाना और उसको मुस्तरद करना बहुत कुछ बता रहा है। बेहतर होता कि वफाक की अलामत और फेडरेशन के सरबराह होते हुए सदर मुमलिकत सिंध के साथ साथ दीगर सूबों के वफाक के साथ मसाइल और इशूज़ पर भी मुख्तसरन बात करते, जिसमें वफाक के ज़िम्मे खैबर पख्तूनख्वा के वाजिबुल अदा 800 अरब रुपए से ज़ायद रकम की अदायगी का मसला भी शामिल है, जिस पर अब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान गंडापुर ने वफाक को अप्रैल तक की डेड लाइन दे दी है और हमारे गुज़िश्ता प्रोग्राम में उन्होंने अपने मुतालबात पूरे ना होने की सूरत में इस्लामाबाद की तरफ एहतजाज करने की भी धमकी दे दी है। इसी तरह बढ़ती दहशत गर्दी के तनाज़ुर में बलोचिस्तान भी वफाक से सिक्योरिटी सूरत हाल बेहतर बनाने के लिए फ़ंड्स की फराहमी का मुतालबा कर रहा है और इसके साथ साथ अपने खिताब में सदर जरदारी ने हुकूमत को 3 बड़े चैलेंजेस पर काम करने का मशवरा दिया है, जिनमें दहशत गर्दी, मौसमियाती तब्दीली यानी क्लाइमेट चेंज और ज़रई तरक्की शामिल है। एक ऐसे वक्त में कि जब सदर मुमलिकत के खिताब के दौरान अपोजिशन भरपूर एहतजाज कर रही थी और शोर शराबे के बायस सदर जरदारी को हेडफोन्स लगाकर अपनी तकरीर करना पड़ी, तो इसी शोर शराबे में सदर मुमलिकत ने तमाम सियासी जमातों को कौमी मफाद मुकद्दम रखते हुए ज़ाती और सियासी इख्तलाफात को भुलाकर मईशत की बहाली, जमहूरियत की मजबूती और कानून की हुक्मरानी के लिए काम करने का मशवरा दिया है। ताहम दिलचस्प बात यह है कि जिस अपोजिशन को सदर मुमलिकत ने यह मशवरा दिया है उसने आज भी इस ऐवान को एक गैर नुमाइंदा और नामुकम्मल असम्बली कहा है और ये इल्ज़ाम लगाया है कि फ़ैसले इस असम्बली के ऐवान के बाहर हो रहे हैं, बंद कमरों में हो रहे हैं। यानी इख्तलाफात भुलाकर एक तरफ अपोजिशन तो इस वक्त हुकूमत या सदर की कोई बात सुनने को तैयार नहीं है और ख़ुद सदर मुमलिकत ऐवान के फ़ोरम पर वफाक की पॉलिसियों को सपोर्ट करने से इनकारी हैं। मौजूदा पार्लियामेंट का पहला साल कैसा रहा, मेरे इंट्रो से भी आपको थोड़ा बहुत अंदाज़ा हो गया होगा। इस पर बात करेंगे सदर मुमलिकत का इख्तिलाफ क्या बता रहा है और अब नए शुरू होने वाले पार्लिमानी साल में ऐवान का माहौल कैसा रहेगा। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं शैला रज़ा साहिबा, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा हैं, मेंबर कौमी असम्बली हैं। हमारे साथ डॉक्टर शज़रा मनसब अली साहिबा मौजूद हैं, जो कि नून लीग की सीनियर रहनुमा हैं और वज़ीर मुमलिकत हैं, और हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मेहरबानो कुरैशी साहिबा भी मौजूद होंगी। अस्सलाम वालेकुम जी, आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो शैला साहिबा, क्योंकि सदर मुमलिकत आपकी जमात से हैं और आज उनका अहम तरीन खिताब था, उसी हवाले से बात करते हैं। तो आपसे मैं गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी कि सदर मुमलिकत ने जो आज सबसे अहम इशू उठाया वो पानी का था, क्लाइमेट चेंज का था और इकट्ठे बैठकर, और टेररिज्म का था, बिल्कुल। और इकट्ठे बैठकर ये भी उनके मशवरों में शामिल था कि सब इकट्ठे बैठकर काम करें और मुल्क को इन मसाइल से निकालें। अब सिंध से नहरें निकालने का जो वफाक के हवाले से मंसूबा है उस पर अदम एतमाद करना सदर का, ये क्या बताता है पीपल्स पार्टी के ख़ास तौर पर आने वाले वक्तों की पॉलिसी के हवाले से? अच्छा, मेहरबानों भी हमारे साथ मौजूद हैं और शज़रा भी मौजूद हैं और आज एक पैनल है ख़वातीन का, तो बहुत अच्छा मैं समझती हूँ कि एक गुफ्तगू होगी। तो शिफा, मुझे आज बड़ी फ़ख्र महसूस होता है कि सदर मुमलिकत ने 8वीं बार जॉइंट सेशन से ख़िताब किया और अगर आप स्पीच, क्योंकि उस वक्त काफ़ी शोर था तो फिर मैंने बाद में रिटन स्पीच ली, तो नहर के टॉपिक से पहले भी सदर मुमलिकत ने 2 दफ़ा इस बात पे ज़ोर दिया है कि तमाम सूबों को साथ लेकर और मुख्तलिफ़ फ़ैसलों में उन्हें शामिल करना चाहिए। ये 2 दफ़ा बात की गई है कि अगर हुकूमत जो है वो समझती है कि कुछ उसको फ़ैसले करने हैं तो जिन जिन सूबों के फ़ैसले हैं उनको साथ ले, उसके साथ बैठे और सूबों को अपने आप से अलग किए बग़ैर अगर हुकूमत फ़ैसले करेगी तो ये सही नहीं होगा। इसके साथ साथ इस पर भी जो हमारी पॉलिसी है कश्मीर की, उसको भी उजागर किया है। फ़लस्तीन के मुसलमानों के ऊपर भी बात की है कि किस तरह से
ان کے ساتھ جو ہے ہیومن رائٹس کے خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں اور ہماری اخلاقی سیاسی سپورٹ ان کے ساتھ رہے گی. لیکن جو سب سے بڑی بات ہے وہ یقیناً کہ ملک میں ٹیررزم ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اس کی طرف جہاں توجہ کی بات کی ہے وہاں پہ ملک کی زراعت کے اوپر جب ہم بات کر رہے ہیں تو ایک طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اخبارات میں یہ آ رہا ہے کہ پنڈی میں جو زرعی زمین ہے اس کو پانی نہ ملنے سے 5 سال سے یہاں پر گندم پیدا نہیں ہو سکی. اس کے علاوہ ہم صدرن پنجاب میں بھی ہمیں جو ہے پانی کے مسئلے کی بات ملتی ہے. پھر اس کے بعد ہمیں جواب ملتا ہے کہ پنجاب اپنے حصے سے دے گا, تو پنجاب کو تو اپنا ہی پانی پورا نہیں پڑنا, اور یہ پورا ایک دریائے سندھ ہے جس سے مختلف چیزیں نکلتی ہیں. تو آپ پانی پہ حق جو ہے وہ یہ یونیورسل لا ہے کہ لوور رائپیرین ہی کا ہے, اور ہم ٹیل اینڈرز لوور رائپیرینز ہیں. تو جو اگر سمجھا جاتا ہے کہ پانی زیادہ بھی ہے وہ بھی آپ کو لوور رائپیرینز کو ہی دینا ہوگا, کیونکہ راستے کے لاسز ہیں, دوسری چیزیں ہیں. تو یہ اتنا بڑا مسئلہ ہے کہ اس وقت پورا سندھ سراپا احتجاج ہے. اور ایک جو ہمارے مخالف ہیں انہوں نے تو کہنا بھی شروع کر دیا تھا کہ صدر مملکت نے دستخط کیے ہیں, تو بات تو کیبنٹ میں آئی نہیں, کیبنٹ سے تو پاس ہوئی نہیں. اور صدر مملکت نے 27 دسمبر کو بھی لاڑکانہ میں بھی کہا تھا کہ ایسا نہیں ہونے دیں گے. اور سندھ میں جو اس وقت صورتحال ہے, اور کیونکہ سی سی آئی تو نہیں ہو رہی, جو کہ ہر 3 مہینے کے بعد کونسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس ہونا چاہیے, وہ نہیں ہو رہی. تو اس میں ہمیں بڑے مسئلے آ رہے ہیں, لیکن ہم بہت دیر تک ہم سب کا, اور سب سے زیادہ اس میں متاثر جو ہے جہاں اور سب کچھ ہوگا وہاں کراچی اور حیدرآباد میں تو بوند بوند کو ترس جائیں گے سب. تو عام دنوں میں بھی اگر آپ جائیں تو جو کراچی سے حیدرآباد جاتے ہوئے دریائے سے آتا ہے تو اس پہ لوگ کرکٹ کھیل رہے ہوتے ہیں, اس پہ ریت اڑ رہی ہے. تو وہاں کی جو منچھڑ جھیل وغیرہ ہیں وہ اتنی جو ہے پوائزنس ہو چکی ہیں کہ ان کو تو استعمال ہی نہیں کیا جا سکتا. تو بہتر یہی ہے کہ بجائے اس کے کہ روڈ پر پیپلز پارٹی کو بھی آنا پڑ جائے, کیونکہ یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. نہیں, یہ بہت امپورٹنٹ اس لیے ہے کہ ہمارے ہاں اگر آج آپ دیکھیں تو جب صدر مملکت نے بات کی تو ہمارے سارے ممبرز کھڑے ہو کے اور ڈیورنگ اسپیچ, اور انہوں نے صدر مملکت کی بات پہ کھڑے ہو کر اور بینچ پہ جو ہے نا بجا کے اس کو کہا کہ یہ صحیح بات کر رہے ہیں. تو ہمارے لیے یہ اتنی پرابلم ہے کہ ہماری زندگی اور موت کا مسئلہ ہے, کیونکہ ویسے بھی پھر ہمارا ٹاپک بدل جائے گا. میں بالکل اہم بات کرنا چاہتی ہوں. دیکھیے جو ہماری بدین کی سائیڈ ہے نا, کیونکہ پانی کم آتا ہے تو ڈیلٹا نہیں بنتا, اس کی وجہ سے جو ہے ایروژن ہو رہا ہے. پتہ نہیں کتنی زمین جو ہے وہ سمندر کھا گیا ہے, گاؤں کے گاؤں اجڑ گئے ہیں. تو ہمارے ہاں تو بڑے مسئلے ہو جائیں گے. تو کلائمیٹ چینج کی وجہ سے ویسے بھی جو صورتحال ہے اس میں بتایا جا رہا ہے کہ کچھ عرصے بعد حیدرآباد میں شاید گندم پیدا نہ ہو سکے. ٹھیک ہے. اچھا شذرا صاحبہ, آپ کی طرف میں آؤں گی, کیونکہ پیپلز پارٹی آپ لوگوں کے ویسے تو ٹیکنیکلی اتحادی ہیں, لیکن جب آج کے دن کا انتخاب کیا صدر مملکت نے اور اس ایشو کو اٹھایا, حالانکہ آج کے دن یوزولی صدور کی ایک رسمی سی تقریریں ہوتی ہیں اور کوئی وہ بہت ایسے ایشوز نہیں اٹھاتے, وہ بیسیکلی وفاقی حکومت کی پالیسی سے اختلاف نہیں کرتے. تو آج جب صدر مملکت نے ایسا دن سلیکٹ کیا کہ وہ اختلاف کر رہے ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت کی پالیسی سے, تو پھر اس کو آپ لوگ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ اور ابھی آپ نے شیلا صاحبہ کو بھی سنا کہ جب وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں کہیں سڑکوں پر نہ آنا پڑ جائے, تو اس ساری بات پر جو ہے وہ کھڑے ہو گئے ان کے ممبران, اور وہ انہوں نے انڈورس کیا اپنے صدر کی بات کو. تو کہیں یہ خدشے بھی موجود ہیں, اور آج کے دن کی اہمیت اور پھر اس میں اس قسم کا پوائنٹ اٹھانا اور اختلاف کرنا, ہاؤ آر یو لکنگ ایٹ اٹ؟ جی بہت شکریہ, بہت شکریہ. دیکھیں جس طرح کہ شیلا صاحبہ نے ایکسپلین, صدر صاحب کی جو تقریر تھی, بلکہ میں اس کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں, انہوں نے بہت اچھی بڑی جامع تقریر کی, اور اس کے اندر انہوں نے شروع اس طریقے سے کیا کہ انہوں نے حکومت نے جس طریقے سے اس وقت معیشت کو سنبھالا دے دیا اور معیشت کو سٹیبل کر دیا, اس کی انہوں نے بات کی. اور انہوں نے یہ کہا کہ اس وقت جس طرح پالیسی ریٹ بھی کم ہو گئے, انفلیشن ریٹ بھی کم ہو گئے ہیں, اور ایک سٹیبلٹی ملک کے اندر آئی ہے, اور اس کے ساتھ انشاءاللہ آگے بہتری آنے کے. اس کے ساتھ انہوں نے بہت اہم نقطوں پہ بات کی, جیسے کہ آپ نے بھی کہا, شیلا صاحبہ نے بھی بتایا. اور بیکاز ہم ایک کولیشن گورنمنٹ ہے, دیکھیے یہ تو ایک حقیقت ہے نا, اور انہوں نے اگر ایک ایسی خدشے کا یا ایسی چیز کا اظہار کیا ہے جو کہ ان کو ان کے لوگ کہتے ہیں, تو ہم سمجھتے ہیں یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. اگر انہوں نے اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا ہے, میں سمجھتی ہوں کہ اس چیز کے اوپر بات ہونی چاہیے. ایک چیز جس سے کہ کنفیڈریشن ہے,
तमाम सूबों को उस के साथ में हमने मिलके लेके चलना है। अगर एक ऐसी चीज है जिससे कि ये लोग समझ रहे हैं या सिंध के लोग समझ रहे हैं, सिंध भी हम सब सारे सूबे हमारे, कोई ऐसी चीज तो नहीं है कि हम कोई उस तरह, तो ये वफाक इस चीज के ऊपर बात जरूर करेगा। सदर साहब ने बिल्कुल ये समझा कि एक अहम चीज है, तो इसलिए उन्होंने ये नुक्ता उठा लिया, और ये एक चीज होती है ट्रेडिशनली, कर सकते हैं। हो सकता है सदर साहब ने ये समझा हो कि क्योंकि बंद कमरों में बात नहीं हो रही है इस इशू पे, तो मैं पार्लियामेंट का फ्लोर इस्तेमाल करके आज के मौके को इस्तेमाल करके ये पॉइंट रेज करूं। देखिए, पार्लियामेंट इज सुप्रीम, पार्लियामेंट के अंदर हर नुक्ता आना चाहिए, हर बात होनी चाहिए। प्रेसिडेंट की स्पीच इज एन इम्पोर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट इवेंट। तमाम लोग वहां पे आए हुए थे और उनकी सदर साहब की स्पीच सुन रहे थे, जो कि उन्होंने बड़ी अच्छे अंदाज में, बड़े कॉन्फिडेंटली उन्होंने सारी बात की। और बेशक इसकी क्योंकि ये एक मज़ाक़ खेसा ऑपोजिशन एक चीज की होती है, शोर मचा रहे होते हैं, सारा कुछ कर रहे होते हैं, उसमें उनको ऑपोजिशन को कोई अहमियत नहीं होती कि किस चीज के बारे में बात हो रही है। अवाम के बारे में बात हो रही है, इस वक्त अवाम की बेहतरी के बारे में बात हो रही है। प्रेसिडेंट की स्पीच एक इम्पोर्टेंट फेडरेशन के लिए एक लम्हा होता है, लेकिन वो वही अपना रवैया अपनाए हुए, वही उनकी जो गैर संजीदा तरीका होता है, गैर संजीदा उनका एटीट्यूड होता है, वही था उनका। लेकिन उसके बावजूद सदर साहब ने बड़े तहम्मुल से अपनी पूरी स्पीच की। और मैं समझती हूँ कि ये जो नुक्ता आपने कहा, इसमें कोई ऐसी बात नहीं, हमारी एक स्ट्रॉन्ग कोalition है, और इसके ऊपर अगर तो ये हो सकता है शजरा साहिबा, क्विकली ये बताइए, ये हो सकता है, इसकी पॉसिबिलिटी है कि सदर साहब ने जिस तरह से ये पॉइंट उठाया है, तो हो सकता है कि आप लोगों की गवर्नमेंट इसको फैसले को रिवर्स कर ले फॉर नाउ। बातचीत करेंगे हम, बिल्कुल बातचीत करेंगे। इन चीजों के ऊपर बातचीत होनी चाहिए। कोई भी ऐसे फैसले नहीं होने चाहिए, मैं समझती हूँ, जो कि सिर्फ वन साइडेड हो या एक ही तरह। तमाम पार्टीज जो कि मैच्योर हैं, वो बातचीत में बिलीव करती हैं, और इसके कोई ना कोई हल आई एम श्योर कि जरूर निकलेगा, क्योंकि पीपल्स पार्टी भी एक मैच्योर पार्टी है। बाकी भी तमाम पार्टीज जो कोalition में है और हुकूमत में है, वो एक बहुत मैच्योर पार्टीज है। उनको पता है कि मुज़ाकरात से चीजों के हल निकल आते हैं। तो इंशाल्लाह आई एम श्योर कि इसका कोई ना कोई हल निकल आएगा, जो कि तमाम लोगों के लिए बेहतरी की तरफ जाए, क्योंकि तमाम लोग हमारे हैं, तमाम लोगों के लिए बेहतरी हमें चाहिए। कोई भी ये नहीं चाहेगा, या हुकूमत भी ये नहीं चाहेगी कि इस किस्म की कोई सिचुएशन आ जाए, इस किस्म की सिचुएशन सिंध में कि पानी का मसला हो या कुछ, ये बिल्कुल मैं आती हूँ आपकी तरफ। मैं मेहरबानों को शामिल कर लूँ जरा गुफ्तगू में। जी मेहरबानों, आपकी अगरचे जो पार्टी है वो तो इस वक्त ऐवान में अपोजिशन के किरदार में मौजूद है, आप लोग पीपल्स पार्टी को दरियाए सिंध के मौक़िफ़ पर, जो दरियाए सिंध का इशू है उस पर पीपल्स पार्टी को सपोर्ट करेंगे? जी, मैं बिल्कुल, जो शैला बीबी ने अभी गुफ्तगू की, मैं उसकी पैरवी करना चाहती हूँ। देखिए, अगर सियासी जमात जो हुकूमत में है, उसमें अगर इतनी मैच्योरिटी है, तो श्योरली उनको इतना भी मालूम होना चाहिए है कि गुफ्तगू पहले होती है, फैसले उसके बाद किए जाते हैं। मगर शायद ये इनकी बेबसी का आलम है, या कहते हैं बाइख्तियार है मगर बेइख्तियारी और बेबसी का ये आलम है कि कुछ फैसले कर लिए गए। अब जो 1991 के वाटर अकॉर्ड्स थे, जी, ये उसकी भी वायलेशन है कि आपने 6 कनाल बनाने की मंजूरी दे दी। देखिए, आप ये चीजें, काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट इसीलिए है, वो कब से सिंध का जो सूबा है वो कह रहा है, बाकी सूबे भी उसके लिए मीटिंग के दरकार है, मगर उसकी मीटिंग नहीं बुलाई गई। अच्छा ये होता और सही मुनासिब तरीका ये होता कि काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट के अंदर इसको रखा जाता, प्रपोजल को, सूबों से, खास तौर पे सिंध से पूछा जाता कि उनकी क्या रिजर्वेशंस है, उनको दूर की जाती। क्योंकि देखिए, पानी जो है वो पानी की जो किल्लत है, जो कि अभी भी है पंजाब के अंदर भी, शैला बीबी ने बिल्कुल ठीक कहा, पानी की किल्लत है। हम एक तरफ एक पानी की किल्लत को इग्नोर करते हुए हम यहाँ पे एक चोलिस्तान डेजर्ट के अंदर उसको कल्टिवेटेबल लैंड बनाने जा रहे हैं, मगर जो हमारा ऑलरेडी लैंड है, जो कि फर्टाइल लैंड है, जिस पे फार्मिंग होती है, उसमें इस वक्त पानी की कमी है। हम पहले उस कमी को पूरा करें, असूलन तौर पे उसको पूरा करना चाहिए है, सबका जो हिस्सा है उसको पूरा मिलना चाहिए। जो ऑलरेडी लैंड जो है, एरेबल लैंड जो है, जिस पे फार्मिंग हो रही है, वहां पर पहले पानी पूरा करें, फिर जाके आप अपने डेजर्ट्स को आबाद करें। तो मुझे तो समझ नहीं आई कि ये जो 6 कनाल का प्रोजेक्ट है, इट्स अ ग्रेट प्रोजेक्ट, अगर बाकी हर जगह पानी पूरा हो चुका है तो पहले मेरे ख्याल में हमें अपने डैम्स बनाने चाहिए, हमें अपने वाटर रिजर्व्स को बढ़ाना चाहिए, और फिर हमें सोचना चाहिए कि हम डेजर्ट्स को किस तरह आबाद करेंगे।
ٹھیک ہے. تو بالکل میں شیلا بی بی کے موقف سے اگری کرتی ہوں، مگر میرے خیال میں پیپلز پارٹی کو جس زور سے، اور آج اچھا کیا صدر صاحب نے اس بات کا تقاضا کیا اپنی اسپیچ میں، کیونکہ اس سے پہلے پیپلز پارٹی کی طرف سے جس طرح کی اونچی پختہ آواز اس ایشو پہ آنی چاہیے ہے، ہم نے نہیں دیکھی آتے ہوئے. ٹھیک ہے. ہم تو پہلے دن سے اس پہ سوالات اور اعتراضات اٹھا رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا آپ تو سپورٹ کر رہی ہیں. شیلا صاحبہ آپ کی طرف آؤں گی. پی ٹی آئی لیکن اس بات پہ ایک پوائنٹ یہ بھی لے لیجئے کہ مہربانوں نے تو آپ کے موقف کو سپورٹ کیا اور بہت سارے لوگ کر رہے ہیں، لیکن عمر ایوب صاحب جو اپوزیشن لیڈر ہیں وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ صدر مملکت ڈیولی الیکٹڈ پرائم منسٹر نہیں ہے، پریزیڈنٹ نہیں ہے. دیکھیے چاروں اسمبلی سے انہوں نے ووٹ لیے ہیں اور ان کے مقابلے میں ان کی پارٹی کے بھی لوگ کھڑے ہوئے تھے، تو اگر وہ جیت جاتے تو پھر اس کا مطلب ہے وہ بھی نہ ہو. اچھا ایک کوئک ٹیک مہر کا بھی لے لیں. جی مہربانی. جی قطع کلامی ماں بالکل چاروں صوبوں سے نہیں، کیونکہ ایک آپ کا صوبہ خیبر پختونخوا کا ہے جس کی سینٹ میں اس وقت کوئی ریپرزنٹیشن نہیں ہے. اس کی ریپرزنٹیشن مکمل کیے بغیر، وہاں پہ سینٹ الیکشن کروائے بغیر صدر کو منتخب کیا گیا. ریزرو سیٹ پر بھی ابھی تک کوئی ایکشن نہیں لیا گیا. تو انکمپلیٹ پارلیمان نے صدر کو بالکل الیکٹ کیا ہے، and therefore he is not legally and duly elected according to the process written in the Constitution of Pakistan. ریزرو سیٹ کا جو ورڈک آیا تھا اس پہ سلمان اکرم راجہ کا بھی نوٹ لکھا ہوا ہے کہ ریزرو سیٹ پی ٹی آئی کو نہیں مل سکتی، تو آپس میں پہلے اتفاق کر لیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو صورتحال تھی اس میں یہ تو بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ ویسے آپ نے یاد کرایا ہے، لیکن راجہ صاحب تو سپریم کورٹ کا فیصلہ تو ہے نا شیلا صاحبہ. اس میں میں نے کہا سلمان اکرم راجہ کے نوٹ ہے کہ لیکن پی ٹی آئی کو نہیں مل سکتی. دوسری بات یہ ہے کہ جو صدر کا الیکشن ہوا، جو وزیر اعظم کا ہوا، سب کا ہوا، اس میں پی ٹی آئی نے باقاعدہ اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا کیا اور کنٹیسٹ کیا، تو ہٹ جاتے اس وقت. اچھا اب میں جو بات کرنا چاہ رہی تھی، دیکھیں جہاں تک سی سی آئی اور نیشنل اکنامک کاؤنسل ہے، دونوں یہ کانسٹیٹیوشنل باڈیز ہیں. سی سی آئی کے ہر 3 مہینے کے بعد اجلاس ہونا چاہیے اور نیشنل اکنامک کاؤنسل کا مینڈیٹری 1 سال میں 2 ہوں. پی ٹی آئی نے بھی اپنے زمانے میں نہیں کیا، این ایف سی بھی نہیں کیا، اور نہ ہی نون لیگ کر سکی تھی. مئی 2016 میں ڈیو تھا، دونوں نے نہیں کیا، یہ بھی نہیں بلا رہے. تو سب سے پہلے جب کارپوریٹ ایگریکلچر کی بات ہوئی، کیونکہ مہر بانو صاحبہ اسمبلی میں نہیں ہے، تو اس وقت جب ہمیں سمجھ میں بھی نہیں آیا تھا تو اس پہ پلیز میں بات کر لوں تو نوید قمر صاحب کی کالنگ اٹینشن ہے، اور اس میں یہ بات کی گئی تھی کہ جناب یہ پانی کہاں سے آئے گا. اس کے بعد متعدد بار اسمبلی میں بات ہوئی ہے، جیسے میں نے کہا کہ صدر مملکت نے 27 دسمبر کو بی بی کی شہادت پر بھی وہاں پہ بھی بات کی، اور مستقل سی ایم سندھ جو ہیں وہ رابطہ کر رہے ہیں. اچھا سندھ میں خریف کی فصل پہلے ہوتی ہے، ربی کی ہمیں پہلے پانی چاہیے ہوتا ہے، وہی اسی طرح ملتا ہے. تو یہ ایک صورتحال ہمارے لیے بہت مشکل ہے، جس کے لیے شاید یہ آج کا مسئلہ نہیں ہے. جب پاکستان نہیں بنا تھا، انگریز یہاں تھا، اس وقت بھی سندھ کا انگریز جو تھا وہ پنجاب کے انگریز سے. شذرا صاحبہ آپ سے اب میں آغاز کرنا چاہوں گی اس راؤنڈ کا. پارلیمنٹ کے فیصلے کہیں اور ہونے کا الزام مسلسل لگتا ہے آپ لوگوں کی حکومت پہ، اور اس میں ظاہر پارلیمان میں ہونے والی قانون سازی پر بھی سوال اٹھ رہا ہے، چاہے وہ 26ویں آئینی ترمیم ہو یا پھر صحافیوں اور یہ جو پیکا ایکٹ کی ترمیم ہوئی اس کو دیکھ لیا جائے. اتنی مطلب لاچار سی کیوں نظر آتی ہے پارلیمنٹ کے فیصلے ایوان سے باہر ہونے کا تانا اور پھر الزام برداشت کرنا پڑ رہا ہے آپ لوگوں کو، جبکہ اپوزیشن ایوان کی کارروائی کو بلڈوز کر کے قانون سازی کروائے جانے کا الزام بھی لگا رہی ہوتی ہے آپ لوگوں پہ. اس پر آپ لوگوں کی طرف سے کوئی بڑا ہارڈ ہٹنگ قسم کا موقف آتا نہیں ہے کبھی؟ دیکھیے جہاں تک اپوزیشن کے الزامات کا سوال ہے، یہ وہی اپوزیشن ہے جنہوں نے اپنے دور میں آدھے گھنٹے میں پتہ نہیں کتنی 60 کے کتنی جو ہے نا بلز پاس کرائے تھے. اور یہ جو کرتے تھے ان کے اپنے جو سابقہ چیئرمین وہ خود کہتے تھے کہ ہمارا نمبرز کون پورے کرتا ہے وہ بتایا کرتے تھے، ان کا پارلیمنٹ کون چلاتا ہے وہ خود بتایا کرتے تھے، ابھی بھی بتاتے. تو بات یہ ہے کہ 2018 کا جو الیکشن تھا وہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بدترین رگڈ الیکشن تھا، جس کے نتیجے میں یہ لوگ سلیکٹڈ کا کو نام دیا گیا. اور اس کے بعد تمام سیاسی جماعتوں نے اس کے باوجود یہ ڈیسائیڈ کیا کہ وہ پارلیمنٹ میں آئیں گے، پارلیمنٹ میں اپنا رول ایز این اپوزیشن، تاکہ ڈیموکریسی مضبوط ہو، تاکہ مستحکم ہو جمہوریت. تو ہم نے یہ کیا. اس کے بعد ان کو
एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो कि आईनी तरीका है उससे निकाला गया, लेकिन उन्होंने उसके बाद भी आइन को तोड़ने की कोशिश की और पार्लियामेंट को तोड़ने की कोशिश की। जब भी ये नहीं इक़्तिदार में होते तो ये इस किस्म के इल्ज़ामात लगाते रहते हैं कि इलेक्शन नहीं ठीक हुए, ये नहीं हुआ, वो नहीं। बात ये है कि हमारा फोकस ये था कि जिस वक्त ये गए उस वक्त पाकिस्तान डिफॉल्ट के दहाने पे था। तमाम हर जगह पे ये बात हो रही थी कि खुदा न खास्ता पाकिस्तान डिफॉल्ट ना कर जाए। तमाम जितने भी इकोनॉमिस्ट थे वो भी ये बात कर रहे थे, मीडिया पे भी ये बात चल रही थी। हमारा फोकस था कि पाकिस्तान की मईशत को पहले तो स्टेबलाइज किया जाए, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हो गई है। उसके बाद जिस तरीके से इन्होंने पाकिस्तान को आइसोलेट खुदा न खास्ता कर दिया था कि तमाम हमारे दोस्त ममालिक भी हमसे नाराज हो गए थे और हमारे दूसरे ट्रेड पार्टनर्स जैसे अमेरिका वगैरह के ऊपर भी इन्होंने अजीब रिडिकुलस इल्जामात लगाए। तो आज आप देखिए अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे एससीओ की भी कॉन्फ्रेंस हुई, कितने वफूद भी आ रहे हैं हमारे, उनके साथ बातचीत भी चल रही है, प्रेसिडेंट्स प्राइम मिनिस्टर्स दुनिया से यहाँ पे आ रहे हैं। तो ये सारी चीजें थी, हमारा एक लार्जर बात थी जिसके ऊपर हमारा फोकस था, उसके ऊपर दिन रात मेहनत की और इस वक्त पाकिस्तान स्टेबलाइज है, उसकी मईशत स्टेबलाइज है और हम ये चाहते हैं कि आगे जो है उसको एक ग्रोथ की तरफ ले जाया जाए। तो यहाँ जहां तक इनके इल्जामात का सवाल है, इस वक्त पीटीआई खुद एक बिल्कुल मुंतशिर हो चुकी है, इंतशार का बिल्कुल ये शिकार हो चुके हैं। इनके इतने ग्रुप्स बन चुके हैं कि अब तो उनका नाम भी लेना मुश्किल है। अलीमा ग्रुप, बुशरा ग्रुप, लॉयर्स ग्रुप, इतने ज्यादा ग्रुप्स बन चुके हैं कि इनको खुद नहीं पता। एक ग्रुप आके एक बात करेगा, दूसरा ग्रुप आके उसकी बात को उसकी नफी कर देगा, तीसरा ग्रुप आके उसकी नफी कर देगा। और जो पहले एकदम बहुत वो होते हैं कि जी इनके स्पोक्स पर्सन है, अगले दिन पता चलता है कि वो तो निकल गए। कोई लॉयर्स है इनके मेन, वो अगले दिन पता चलता है वो तो निकल गए। तो ये तो खुद इस वक्त इतने इंतशार का शिकार है कि इन्होंने क्या किसी को इल्जाम से ठहराना है या क्या किसी से बात करनी है। इनको अवाम के मुश्किलात से, अवाम के मसलों से कोई इनका लेना देना नहीं है। इनको सिर्फ ये है कि किसी तरीके से एनआरओ मिल जाए, जो कि मिलना मुश्किल है। एनआरओ तो वो नहीं ना ले रहे, एनआरओ नहीं ले रहे ना, यही तो मसला बना हुआ है। उनका भी मसला बना हुआ है, आपका भी मसला बना हुआ है शजरा साहिबा। गवर्नमेंट से ये डिमांड करना कि इमरान खान को रिहा करो, ये खुद ही एक बड़ी गवर्नमेंट उनको ऑप्शन दे रही थी कि आप उनको बनीगाला ले आए। ये मोहसिन नकवी साहब वाज ऑन द, ऐसी कोई बात नहीं हुई, गवर्नमेंट ने कोई ऑप्शन बिल्कुल नहीं दिया। ये इन्होंने वो बस कहते हैं कि अच्छा ऐसी कोई गिव मी अ मोमेंट, और ना ही ऐसी बात को गवर्नमेंट कर सकती है। उनके जो जुडिशियल सिस्टम में उनकी सारी चीजें चल रही है, उनके ऊपर केसेस है, ये सारे फैसले जुडिशरी ने करने हैं। ठीक है शजरा साहिबा, गवर्नमेंट ने करने, वो यही कह रहे हैं, वो उनका तो डिमांड ही है। वो कहते हैं कि आप अदालतों पे दबाव ना डालें, हमारे केसेस को फेयर तरीके से चलने दें। अच्छा मेहरबानो, आपने चार्जशीट सुन ली है? जी आपने चार्जशीट सुन ली है, आप जवाब दे दें। जी पहले तो मैं आपको जो आपकी मईशत का हाल है उसका जरा एक बताती हूँ, छोटी सी समरी। पॉवर्टी जो है वो 7% पिछले साल से ऊपर होके 25.3% पर है। कोविड के दौर में भी इतनी बुरी पॉवर्टी नहीं थी। अनएम्प्लॉयमेंट हमारी तारीखी सबसे ऊंची सतह पर इस वक्त है, 10% से ज्यादा है। सर्कुलर डेट आपका पावर में 2.5 ट्रिलियन रुपीस है, गैस सेक्टर में 4 ट्रिलियन है। इसके अंदर कोई स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स होते नजर नहीं आ रहे और ये जो है आपकी जो इंडस्ट्री है उसके ऊपर इसका बहुत ही गंदा असर पड़ रहा है कि 187 मिल्स पंजाब में शट डाउन कर चुकी हैं। आपकी जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग है उसकी नेगेटिव 3.7% ग्रोथ है। एग्रीकल्चर में 11% आपकी व्हीट में कमी आई है और 30% आपकी जो है कॉटन में कमी आई है और 20 से 25% आपकी चीनी की काश्त में कमी आई है। तो ये है आपका एग्रीकल्चर का हाल। उसके ऊपर कोई सपोर्ट प्राइस नहीं है, उसके ऊपर डीएपी फर्टिलाइजर की प्राइसेस ऊपर जा रही हैं, किसान को किसी किस्म का तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं है। उसके बाद आते हैं प्राइवेटाइजेशन सेक्टर पे। इन्होंने एक पीआईए की प्राइवेटाइजेशन करने की कोशिश की, जितने उसके इश्तेहारों पे पैसे लगे उतने की इनको बिड भी नहीं मिली। तो ये है आपकी मईशत और यहाँ पे ये खड़ी है। ये जो फॉरेन रिजर्व्स की बात करते हैं, $11 बिलियन उन रिजर्व्स के सऊदी, चाइना और यूएई से हैं। वो कल पैसा निकाल लें तो आपके पास 1 महीने का कवर भी नहीं बचता। ये है वो तल्ख हकायक कि जिनसे ये आंखें चुरा रहे हैं। इन्फ्लेशन की रेट नीचे हुई है, मतलब कि जिस रफ्तार से महंगाई ऊपर जा रही थी उस रफ्तार से ऊपर नहीं जा रही, मगर ऊपर अभी भी जा रही है। और ये तब है कि जब महंगाई की
ऊंची तर सतह को हम अबूर कर चुके हैं इस मुल्क में। आप आम आदमी से जाके पूछें, 2-2 नौकरियां करने के बावजूद भी उसके घर का चूल्हा मुश्किल से चलता है। अब आ जाते हैं इनकी कारकर्दगी पे। आइसोलेशन, पंजाब में उन्होंने कहा आप लोगों ने मुल्क को आइसोलेट कर दिया था, इन्होंने SCO कराई है शंघाई ताउन तंजीम का। इसीलिए वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से सिर्फ एक हफ्ता पहले यहाँ पर एक सारे पूरे मुस्लिम दुनिया का आपका OIC का मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस हुआ था। एक एक बंदा, एक एक मुल्क यहाँ पर मौजूद था। तो वो तो रही, इनका झूठ आपके सामने आ गया। उसके बाद आते हैं मरियम बीबी की परफॉर्मेंस पर। पंजाब में 1 साल मुकम्मल हुआ है ना, 1 साल एक बर्बादी का सफर रहा है। इसमें किसान की मैंने बात कर दी, आप हेल्थ डिपार्टमेंट को देख लें। कल एक फिरौन की तरह वो जरूर उस दिन पहुंची मेयो अस्पताल में और तड़ियां लगाई उन्होंने मेडिकल सुपरिटेंडेंट को कि उनको अरेस्ट करवा सकती हैं, उनको फायर होना चाहिए। उसके बाद वो फायर किए गए और ये उनको इतना नहीं पता कि ये उन्हीं के हेल्थ मिनिस्टर, हेल्थ सेक्रेटरी की नाअहली है, जिनको मालूम है कि मेयो अस्पताल पिछले 2 साल से उसको 3.5 अरब रुपए का उसका खसारा है, उसको पूरा नहीं कर सके, सिर्फ 20 मिलियन रिलीज किए। और वो मेडिकल सुपरिटेंडेंट जो है वो अपना रेजिग्नेशन टेंडर कर चुके हैं इसी वजह से, और उसके बावजूद वहां पे जाके इस बदतमीजी से गुफ्तगू की जा रही है। इनका एटीट्यूड, ये जमहूरी लोग नहीं है, इनकी सोच जमहूरी नहीं है, फिरौनियत में ये यकीन रखते हैं और बर्बरियत में, जो कि आपने देखी पूरे पंजाब में इस वक्त फिरौनियत बरपा है, बर्बरियत बरपा है, किसी को उसके हकूक नहीं मिल रहे, अदालती निजाम मफलूज है। किस पाकिस्तान में हम रह रहे हैं? शिजा बीवी यहाँ पर पार्लियामान पे और जमहूरियत पे लेक्चर देती है। कौन सी पार्लियामान? आपकी अपनी चीफ मिनिस्टर, आपका अपना PM जो है वो इलेक्शन नहीं जीता। आप चला रजा साहिबा से पूछ लें NA 194 का रिजल्ट, जहाँ पे बिलावल भुट्टो साहब जो है तारड़ साहब से हारे, क्या वो उस रिजल्ट को कबूल करते हैं या वो आज भी कहते हैं कि उस पर रिगिंग हुई? सिर्फ एक PTI ये बात नहीं करती, इस मुल्क में हर जमात बात करती है कि जो 2024 का इलेक्शन है उससे ज्यादा गैर शफाफ और ज्यादा गैर मुतनाज़ा इलेक्शन हमारी तारीख में नहीं हुआ, एंड दैट इज अ स्टेटमेंट एंड अ हाफ। शहरा साहबा, फाइनली आपसे मैं ये जानना चाहूँगी कि जो आपने दोनों जमातों का इस वक्त मौक़िफ़ सुना, इलेक्शन के हवाले से, पार्लियामान के हवाले से, 2024 के इलेक्शन हो या जीतने हारने वाले कैंडिडेट्स के हवाले से, ये पार्लियामान आगे चलेगी कैसे अगर इस पे इतना ज़्यादा मिसट्रस्ट होगा? और ये बात मेहरबानों की, मैं मुझे आई हैव टू एडमिट कि मौलाना साहब भी ये बात कर रहे हैं, जमात इस्लामी भी ये बात कर रही है, दीगर जो सियासी जमातें हैं वो भी ये बात कर रही हैं कि भाई रिगिंग हुई, यहाँ पर भी हुई, वहाँ पर भी हुई। KP का भी लोग कहते हैं, KP में तो इमरान खान ने ये भी कहा कि भाई खोल दो हल्के और जो आता है एतराज़ उठाता है उसको ट्राइब्यूनल्स में जाए, हम भी जाते हैं वो भी जाएँ, और वहाँ पर हिदायत उन्होंने जारी कर दी। तो इस इलेक्शन के बाद अब बनने वाली ये पार्लियामान को आप किस तरफ जाते हुए देख रहे हैं? पहली बात ये है कि इस मुल्क में सिर्फ 1970 के इलेक्शन हैं जिनको कहा जाता है बेहतर हुए थे, उसके बाद से इसी तरह इलेक्शन होते हैं। और मुझे 2018 का भी इलेक्शन याद है, लियारी में चेयरमैन के हल्के का रिज़ल्ट 5 दिन बाद आया था, मेरा अपना रिज़ल्ट 2 दिन बाद आया था। जब आखिरी दफ़ा आया तो उसमें 12,000 वोट थे और उसके बाद रिज़ल्ट नहीं आया। उसके बाद जब रिज़ल्ट आया तो उसके बाद 11,000 वोट थे। फिर उसके बाद वो 3 दिन बाद आया तो उसके पता चला कि हमारे जो है ना वो सिर्फ 10,500 वोट थे। तो कभी ऐसा नहीं हुआ है। और देखिए यहाँ तक भी कि 2018 में अगर आप फैसल सालेह हयात, बड़ा मशहूर हुई थी ये बात, अब्दुल हकीम बलोच और इन सब के हलकों में रिकाउंटिंग में जब इनकी गिनती ज़्यादा होने लगी वोट की तो लपेट के रख दिया गया। तो ऐसी बात नहीं है कि इसी दफ़ा हुआ है, हर दफ़ा यही मसला रहा है। हमने कभी ऐसा रिज़ल्ट नहीं देखा कि NA पे एक पार्टी जीती और नीचे 3 जो प्रोविंशियल सीट्स हैं उस पर 3 अलग अलग पार्टियां जीती। मतलब चेयरमैन के हलके में NA पे पीपल्स पार्टी हार गई, PTI जीत गई, और नीचे जो 3 प्रोविंशियल सीट थी, एक पे जमात, एक पे TLP, एक पे MMA, इस तरह से मतलब एक पे कोई और पार्टी जीती। तो ऐसा भी हमने सारा देखा है। तो ये कोई ऐसी बात नहीं है। रही जहाँ तक बात NA 127 की और बहुत सारे हल्कों की, देखें हम सबको ये मालूम है कि क्या हुआ। अब तो शेर अफजल मरवत भी कहते हैं कि 17 से ज़्यादा सीटें ऐसी हैं जो कि फॉर्म 47 की हैं। और ये जो आजकल अलाइंस बनाने वाली बात हो रही है उसमें जब ये कहा गया कि आप ये खोल दें पहले फिर बात करें, तो इनकी पार्टी की तरफ से जवाब आया जब सारे मुल्क में खोले जाएंगे हल्के तो खोल देंगे। तो ऐसा नहीं है कि तैयार हैं कि खोल देंगे, ये आप एक कहने की बात है, अमल के वक्त ये बात है। तो बात ये है कि मैं इससे इत्तफाक करूंगी
کہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی بہت بڑا مسئلہ ہو گیا. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ ایک ملک جہاں پہ جو سفارتی طور پہ تنہا تھا, جس کے لیے پیشین گوئی تھی کہ سری لنکا ہو جائے گا, اور جس کے لیے فخریہ کہا جا رہا تھا, جو محبان وطن تھے نا, اپنے آپ کو ڈکلیئر کر رہے تھے, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے معیشت پہ بارودی سرنگیں بچھا دیں کیونکہ ہم جانے والے تھے. وہ اقرار کر کے گئے کہ ہم نے 75% قرضے میں اضافہ کیا ہے. اس کے بعد کہ پوری دنیا نے ہمیں اکیلا کر دیا تھا, فرینڈز بھی ہماری طرف نہیں دیکھ رہے تھے کہ آئی ایم ایف سے وعدہ کر کے اسٹیٹ آف دا پاکستان مکر بھی سکتی ہے, اس کے باوجود آج ہم اس قابل ہوئے ہیں کہ ہماری جو معیشت ہے وہ ایک پٹری پہ آ گئی, ایک سمت ہو گئی اس کی, اس میں ہم ایک بہتری کی طرف ہیں. کوئی یہ دعویٰ نہیں تھا کہ ہم ایک سال میں جو ہے وہ چاند تارے توڑ لائیں گے, لیکن یہ ایک سال دیا گیا تھا حکومت کو کہ آپ اپنی معیشت کو بہتر کریں. اس میں بہتری آئی ہے. ریمیٹنسز اللہ کا شکر ہے ہر دل عزیز لیڈر کی ڈیمانڈ کے باوجود بھی بڑھ گئے کہ وہ کہہ رہے تھے ریمیٹنسز نہ بھیجے جائیں, اور انویسٹمنٹ بھی اللہ کا شکر ہے کہ آ رہی ہے اور بہتری کی طرف جا رہے ہیں. یہ نہیں کہہ رہا کوئی کہ سب کچھ اچھا ہو گیا, ایک سمت ملی ہے, ایک بہتری آئی ہے, اور ایک کچھ چیزوں کو کنٹرول کیا ہے. اس میں ظاہر ہے فرینڈز بھی ہمارے موجود ہیں ملکوں کے اور سب, اور اسی طرح ہے آپ کے وقت تو کوئی دے ہی نہیں رہا تھا نا, اور خود لیکن اب بھی ہم شیلا صاحبہ ہم چین کو یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہم آپ کے پیسے 2 سال بعد دے دیں گے, اس طرح کی بھی ظاہر ہے کہنا پڑ رہا ہے نا, کیونکہ ہم یہ تو نہیں کہہ رہے, یہ کہہ کے تو کوئی بھی نہیں آیا کہ ہم کسی سے قرضہ نہیں لیں گے, اگر قرض لینا پڑا تو خودکشی کر لیں گے. اس کے بعد اپنا ہی فائنانس منسٹر کہہ کے 75% اضافہ کر دیا. ایک مشکل حالات تھے, بہت مشکل حالات تھے, اتنے مشکل حالات تھے کہ یہ حکومت جو ہے یہ کانٹوں کا ہار تھی کہ آپ کی طرف کوئی آپ کو ادھار دینے والا نہیں تھا. صحیح, آپ کی کریڈیبلٹی ہی نہیں تھی. ٹھیک ہے شذرا صاحبہ, اب آپ کی طرف ہم آتے ہیں کہ یہ سارا معاملہ آپ نے بھی سنا, مہربانوں کا موقف بھی سنا, شیلا صاحبہ کا موقف بھی سنا, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ الزامات لگ رہے ہیں پارلیمان پہ, الیکشن ریگڈ ہونے کے شدید ترین الزام لگ رہے ہیں آپ کی حکومت پہ, لیکن بہرحال آپ لوگوں کا موقف یہ ہے کہ ہم نے معیشت کو ایک درست سمت دی ہے. آگے آنے والا سال آپ کو کیسا لگ رہا ہے پارلیمان کے حوالے سے بتائیے گا, اسپیشلی اگر پارلیمان کے حوالے سے ہم بات کریں تو 2 ایسی متنازع قانون سازیاں ہوئی ہیں جس کے حوالے سے فری میڈیا بھی لکھ رہا ہے, مختلف جو ہمارے انڈیپینڈنٹ ادارے ہیں, جریدے ہیں, وہ بھی لکھ رہے ہیں. آنے والا سال میں کون سی ایسی ترمیمیں ہیں جو آپ لوگ لے کے آ رہے ہیں جس کے حوالے سے ہم خود کو ذرا سیٹ کر لیں؟ میں پہلے تو یہ بات کروں کہ پنجاب کی انہوں نے بات کی, چیف منسٹر پنجاب جتنی دن رات محنت کر رہی ہیں, اور جس طریقے سے انہوں نے پنجاب کی ایک طبقے کو, جس طریقے سے انہوں نے ایک طبقے کو بہتری کی طرف لے کے گئی ہیں, جس طریقے سے وہ محنت کر رہے ہیں, لیپ ٹاپ اسکیمز ہوں, چاہے بسز ہوں, چاہے ٹرانسپورٹ ہو, چاہے جو بھی چیز ہو, اس پہ ان کی اتنی زیادہ توجہ ہے ایک چیز کی طرف. ہیلتھ میں, ایجوکیشن میں انہوں نے اتنی بہتری لائی ہے کہ یہ عوام خود دیکھ رہی ہے. اور اس چیز کا جو ثبوت ہے وہ تب ملا جب یہ لوگ بار بار انتشار کے کالز دیتے رہے, بار بار یہ کہتے رہے کہ جی نکلیں, ہم یلغار کریں گے اسلام آباد کے اوپر, ہم یہ, لیکن پنجاب سے کوئی نہیں نکلا. کیونکہ کوئی آپ اگر کائنڈلی انٹرپٹ نہ کریں, کیونکہ آپ کی بہت ساری غلط باتیں ہیں, جی جی میں آپ کی طرف آ رہی ہوں, شذرا صاحبہ کے بعد آپ کی باری ہے. میرے میں اتنی پیشنس اور اتنی ٹالرنس ہے نہیں, اس لیے کہ آپ کے اندر ٹالرنس اتنی نہیں ہے نا, آپ کسی کی بات نہیں سنتی, آپ اپنی باری پہ بولیے نا, مجھے بول لینے دیجیے. تو وہ یہ ہے کہ یہ بات کر رہے ہیں ان کو بزدار کی حکومت چاہیے دوبارہ سے, جبکہ پنجاب میں گند پھیل گیا تھا, جبکہ کرپشن اس حد تک آگے چلی گئی تھی, فرا گوگی اور اس بزدار اور وہ ساری ایک جو کلک بنی ہوئی تھی کہ کرپشن آسمانوں کو چھو رہی تھی. ان کو وہی حکومت دوبارہ چاہیے. بہتر ہوگا کہ پنجاب کی طرف کے بارے میں تنقید برائے تنقید کرنے کی بجائے یہ کے پی حکومت, جو کہ اب ان کا 10 سال گزر چکے, اب اگلے 5 سال ان کے آ گئے ہیں, تو اس کی طرف توجہ دیں کہ وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کیا ہے, وہاں پہ کس طریقے سے ان کا توجہ ہی نہیں ہے ادھر. مجھے کوئکلی مہربانوں کی طرف جانے دیجیے. جی مہربانوں. جی شاہزاد صاحبان جسٹ ریپیٹنگ ہر سیلف, جہاں تک وہ یہ بات کر رہی ہیں دہشت گردی کی, کہ جی بالکل آپ بھی ذرا اس میں سنجیدہ ہوں, وفاق کا بھی اس میں کردار ہے. وفاق نے تو وہاں پہ اپنی ساری ذمہ داری جو ہے وہ ایپلیکیٹ کر دی ہے.
بالکل ایپلیکیٹ کر دیا. اور جہاں اور وفاق اس میں سنجیدہ نہیں ہے. وفاق نے اپنا کرم میں کوئی کردار ادا نہیں کیا. دے ایبڈیکیٹڈ رسپانسبلٹی. جہاں تک دہشت گردی کا سوال ہے, صوبے کی جو ذمہ داریاں ہیں وہ پولیس اور CTD تک محدود ہیں. اور ہم ذرا دیکھ لیتے ہیں جو آپ کا گلوبل ٹیررزم انڈیکس ہے, اس میں جو رینکنگز ہیں اس میں آپ اگر دیکھ لیں تو 2019 میں ہم اس میں وہاں پہ بہتری آئی. And it kept going down. 2020, 2021, 2022 کے شروع تک دہشت گردی میں اس ملک میں کمی تھی. جب سے آپ لوگوں کی ناقص حکومت آئی, جب سے آپ لوگوں کی نااہل حکومت آئی, اس کے بعد آپ کی کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئی, یہ آپ لوگ کیونکہ آگے کوئی آپ میں ہمت نہیں تھی, آپ کہہ نہیں سکے کہ ری سیٹلمنٹ ایک غلط پالیسی ہے, اس کو ہمیں نہیں کرنا چاہیے. اس کے بعد افغانستان میں جو انسٹیبلٹی آئی اور جو پاکستان میں انسٹیبلٹی آئی, یو گائز ہیو ڈن نتھنگ اباؤٹ اٹ. اور اس وجہ سے خیبر پختونخوا کے لوگوں کو اور بلوچستان کے لوگوں کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے. آپ نے اپنی ریسپانسبلٹی دہشت گردی پہ ایبڈیکیٹ کی ہے. ری سیٹلمنٹ ہمارے دور میں بالکل نہیں ہوئی, ہم نے اپوز کیا تھا. اب جا کے دیکھیے ری سیٹلمنٹ ہوئی تھی آپ کے دور میں اور کیئر ٹیکر حکومت کے دور میں. اس کے بعد 1 سیکنڈ, مریم بی بی روز ٹک ٹاکس لگا دیتی ہیں, روز ان کی فوٹو شوٹ ہوتی ہیں, پورے پنجاب کے چپے چپے پہ ان کی تصویریں ضرور ہیں, مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ محنت کر رہی ہیں. ان کو تو یہی نہیں پتا کہ ان کے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے نیچے جو سب سے بڑا ہسپتال لاہور میں آتا ہے, اس کے اندر 3.5 ارب کا خسارہ ہے, جس کے اگینسٹ صرف 20 ملین روپے ریلیز کیے گئے ہیں. یہ ان کی نااہلی کی سب سے بڑی تصویر ہے جو آپ کے سامنے آئی. اور اس کے بعد ایک ڈاکٹر اس پہ سوال اٹھاتا ہے جو کہ ایک مفت ہسپتال رن کرتا ہے بکھر میں, اور وہ ہسپتال سیل کر دیا جاتا ہے اور اس کے اگینسٹ FIR کرتی ہے. تو یہ جو بات کر رہے ہیں کہ پنجاب میں کوئی نکلتا نہیں ہے, پنجاب میں تو وہاں پر تو ایک فرعون بیٹھا ہے, پنجاب میں تو کوئی بنیادی حقوق نہیں ہے. پنجاب میں کوئی بات کرتا ہے تو FIR, وہاں پہ گورننس وایا FIR چل رہی ہے. بہت شکریہ ادا کریں گے. مہربانو قریشی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں, شذرا منصب صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں, شیلا رضا صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں. تھینک یو آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. اور ناظرین, آپ نے آج کی ڈسکشن اور ڈیبیٹ سنی. ڈسکشن تو کم, ڈیبیٹ زیادہ تھی. شیلا صاحبہ نے بہرحال حکومت کو بھی وارن کیا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ کئی پیپلز پارٹی کو بھی سڑکوں پر نکلنا پڑے, تو آپ پانی کے ایشو پر ہمارے ساتھ بیٹھیں اور بات کریں. اور سب جماعتوں کو آج صدر مملکت نے بھی یہی بات کی ہے. اور باقی حکومت اور اپوزیشن کا, یعنی کہ شذرا منصب صاحبہ کی نون لیگ اور پاکستان تحریک انصاف, مہربانوں کی, ان کا تو آپ نے معاملہ دیکھ ہی لیا. ہمارے شو پہ جیسا ماحول ہے, اسی قسم کا ماحول لگتا ہے کہ آنے والے سال میں پارلیمان کے کبھی ماحول لگے گا, ایسا ہی نظر آ رہا ہے. آج کے پروگرام سے ناظرین اتنا ہی. اپنا بہت خیال رکھیے, ہمیں اور پاکستان کو دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.